हेलो, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई एम इद्रीस जहान, दी ओशन ऑफ नॉलेज की तरफ से मैं आज एक नए टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत हूँ। लेकिन इससे पहले कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और एक दूसरी रिक्वेस्ट ये भी है कि इन वीडियोस को आप स्टार्ट से लेकर आखिर तक ज़रूर सुने। आपको ज़रूर जो है कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज का जो टॉपिक है वो है डिस्ट्रक्टिवनेस ऑफ अर्थक्वेक। ये ज़लज़ले के हवाले से ये सेकंड लॉक टॉपिक है। तो इससे मुराद यही है कि हमें कैसे अंदाज़ा होगा कि एक ज़लज़ला कितना तबाहकुन है। while sitting in your office, while sitting in your home, अगर फर्ज के लिए मीडिया पे आया कि ब्रेकिंग न्यूज़ ज़लज़ला हुआ, तो आपको कैसे अंदाज़ा होगा कि ये ज़लज़ला नुकसानदेह होगा या कि नुकसानदेह नहीं होगा। इसके लिए चंद पैरामीटर्स है और उन्हीं पैरामीटर्स की बुनियाद पर हम कह सकते हैं कि ये ज़लज़ला कितना तबाहकुन होगा या तबाहकुन नहीं होगा। एक बात तो यही है कि ज़लज़ले की तबाही का एग्ज़ैक्ट मालूम करना इट इज़ नॉट पॉसिबल। बट येस देयर आर सम पैरामीटर्स we can get some clue about the destructiveness of earthquake for a particular area. यही वो कुछ मेजर्स है, यही वो कुछ पैरामीटर्स है कि जिनकी बुनियाद पर हम कह सकते हैं कि कोई ज़लज़ला कितना तबाहकुन हो सकता है। इसमें जो सबसे पहला पॉइंट है वो है मैग्नीट्यूड ऑफ अर्थक्वेक ऑन द रेक्टर स्केल। यानी रेक्टर स्केल ये एक इंस्ट्रूमेंट है, ये एक आला है जिसके ज़रिए से हम ज़िलज़ले की शिद्दत को नापते हैं। इससे पहले भी एक पैमाना इस्तेमाल होता था जिसको हम मरकाली स्केल कहते हैं, लेकिन आजकल जो इस्तेमाल होता है वो रेक्टर स्केल है, यानी ज़िलज़ले की मैग्नीट्यूड के लिए। जितना ज़्यादा मैग्नीट्यूड होगा उतनी ज़्यादा उनकी डैमेजेस की चांसेस होगी। फर्ज कर ले, अगर एक अर्थक्वेक है वो 4 रेक्टर स्केल के ऊपर है और दूसरा अर्थक्वेक जो है वो 9 रेक्टर स्केल के ऊपर है, तो ज़ाहिरी बात है 9 रेक्टर स्केल की ज़िलज़ले की डैमेजेस ज़्यादा होंगी बनिस्बत 4 रेक्टर स्केल की। तो एक चीज़ तो यही है कि हमें मालूम होना चाहिए कि ज़िलज़ले की मैग्नीट्यूड कितनी है। द सेकंड वन इज़ डिस्टेंस फ्रॉम द एपिसेंटर। मैंने पिछले वीडियो में भी इस बात को वाज़ेह किया था कि यानी अगर आप एपिसेंटर हम किस चीज़ को कहते हैं? एक्चुअली एपिसेंटर हम कहते हैं यानी ज़लज़ले का मरकज़। ये क्रस्ट के ऊपर जहाँ पे हम रहते हैं, यानी अगर फ़र्ज़ करिए मैं जिस जगह पे बैठा हूँ, यहाँ पर से ज़लज़ला जनरेट हो जाए नीचे ज़मीन में और जहाँ पे ये जनरेट होता है उस जगह को हम कहते हैं फ़ोकस। और इस फ़ोकस के ऊपर ज़मीन पे उस एरिया को हम कहते हैं एपिसेंटर, यानी ज़लज़ले का मरकज़। तो अगर आप एपिसेंटर से आपका फ़ासला दूर है, ज़लज़ले के मरकज़ से आपका फ़ासला दूर है, तो वहाँ पे डैमेजेस कम होंगी। और अगर आप एपिसेंटर के यानी जहाँ पे ज़लज़ला हुआ है, उस मरकज़ के आप नज़दीक पड़ रहे हैं, तो वहाँ पे डैमेजेस ज़्यादा होंगी। और इसकी एक मिसाल मैंने पिछले वीडियो में भी दी, वो 2005 के ज़लज़ले की थी कि ज़लज़ले की जो वेव्स यानी जो ज़लज़ला था, वो तो पूरे पाकिस्तान में महसूस किया गया। लेकिन डैमेजेस फिर कश्मीर में क्यों ज़्यादा हुई, नॉर्दर्न एरियाज़ में क्यों ज़्यादा हुई? वो इसलिए ज़्यादा हुई कि वो ये एरियाज़ एपिसेंटर के नज़दीक थे। यानी 2005 के ज़लज़ले का जो एपिसेंटर था, वो कश्मीर ही था।
تو جو ایریاز نزدیک پڑ رہے تھے ایپی سینٹر کے وہاں پر ڈیمیجز زیادہ ہوئی کیونکہ زلزلے کی شدت وہاں پہ زیادہ ہوتی ہے بنسبت کے ان ایریاز میں جو کہ ایپی سینٹر سے دور ہوتے ہیں۔ تیسری چیز جو ہے ڈیوریشن آف دا ارتھ، ویری مچ امپورٹنٹ۔ زلزلہ اگر فرض کر لے ایک زلزلہ جو ہے وہ 10 سیکنڈ کے لیے ہے، اور اگر ایک زلزلہ 5 سیکنڈ کے لیے ہے، اور ایک زلزلہ جو ہے وہ پورے 1 منٹ کے لیے ہے، تو ان تینوں ارتھ کویک کی مختلف قسم کی امپیکٹس پڑیں گی۔ جو زیادہ ڈیوریشن کے لیے ہیں وہاں پہ ڈیمیجز زیادہ ہوں گی بنسبت ان کے جو کہ ارتھ کویک کی ڈیوریشن کم ہے۔ نیکسٹ میں ہے جیولوجی آف دا ایریا۔ جیولوجی آف دا ایریا سے مراد یہ کہ جس جگہ میں ہم یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ یہ زلزلہ جس ایریا میں ہوا ہے وہاں پہ کس قسم کی جیولوجی ہے، یعنی وہاں پہ راک جو ہے وہ کنسلیڈیٹڈ ہے، ان کنسلیڈیٹڈ راک ہے، سافٹ راک ہے۔ تو اگر وہاں پہ سافٹ راک ہے تو وہاں پہ ڈیمیجز زیادہ ہوں گی، اگر وہاں پہ ہارڈ راک ہے تو وہاں پہ ڈیمیجز کم ہوں گی۔ اور نیکسٹ میں ہے ٹائپ آف کنسٹرکشن مٹیریل، یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ وہاں پہ جو انفراسٹرکچر بنی ہے، بلڈنگز بنی ہے، وہاں پہ کس قسم کا مٹیریل استعمال ہوا ہے، کیا وہاں پہ مڈ استعمال ہوا ہے، کیا وہاں پہ سٹون استعمال ہوا ہے، یا وہاں پہ مٹیریلز میں فرض کر لے مختلف کنکریٹ استعمال ہوا ہے، لوہا استعمال ہوا ہے۔ تو ان ساری جگہوں میں مختلف قسم کی امپیکٹس ارتھ کویک کی پڑیں گی۔ نیکسٹ میں ہے ٹائپ آف سیٹلمنٹ، دیٹ از ویدر اربن اور رورل سیٹلمنٹ۔ دس از اگین ویری مچ امپورٹنٹ۔ اگر فرض کر لے ایک زلزلہ شہری علاقے میں ہو جائے اور ایک زلزلہ جو ہے رورل ایریاز میں ہو جائے تو ڈیفینیٹلی اربن ایریاز میں پاپولیشن ڈینسٹی جو ہے وہ کیا ہوتی ہے، پاپولیشن یعنی تھکلی پاپولیٹڈ ہوتے ہیں وہ ایریاز، تو وہاں پہ ڈیمیجز زیادہ ہو سکتی ہے بنسبت رورل ایریاز کے۔ رورل ایریاز میں پاپولیشن جو ہے وہ سکیٹرڈ ہوتے ہیں تو وہاں پر ڈیمیجز کم ہوں گی۔ اور نیکسٹ میں ہے ٹائمنگ آف دا ارتھ کویک، اگین ویری مچ امپورٹنٹ۔ ارتھ کویک میں ٹائمنگ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ اگر ایک زلزلہ رات کے وقت ہوتا ہے تو ٹھیک ان کی کیا امپیکٹس پڑیں گی۔ اگر فرض کے لیے رات کے وقت ایک زلزلہ ہوتا ہے تو موسٹلی لوگ جو ہیں گھروں کے اندر ہوتے ہیں، رومز کے اندر ہوتے ہیں، تو ڈیتھس کی، انجریز کی چانسز زیادہ ہو سکتی ہیں بنسبت کے دن کے وقت اگر وہ زلزلہ آ جائے۔ ٹائمنگ آف دا ارتھ کویک اگر ہم اسکول کے بنیاد میں لیں کہ اگر فرض کے لیے ہمارے پاس بچے اسکول میں ہیں ٹھیک ان ٹائمنگز پہ، اور بچے جو ہیں رومز کے اندر ہیں، زلزلہ ہوا جس طرح کی 2005 کا زلزلہ ہوا، ایک ایسی ٹائمنگز تھی کہ تقریباً اسمبلیاں اسکول کی ہو چکی تھی، بچے جو ہے کلاس روم کے اندر ہی تھے، تو اچانک زلزلہ ہوا، بچے جو ہے زیادہ تر بلڈنگز کے اندر ہی تھے، تو ان کے امپیکٹس بھی زیادہ پڑے، زیادہ ملبہ بچوں کے اوپر گرا۔ تو ٹائمنگز جو ہے از ویری مچ امپورٹنٹ۔ 1998 میں گجرات میں زلزلہ ہوا رات کے وقت، تو اس میں زیادہ تر جو فیمیل تھی، یعنی وہاں پہ کیونکہ وہاں پہ کلچر اس طرح ہے کہ فیمیل جو ہے اندر رومز کے اندر سوتی ہیں بنسبت میل باہر سوتے ہیں۔ تو اور ایک پھر جا کے افغانستان میں ہوا، آئی تھنک 2002 میں ہوا کہ 2000 میں، تو ایوننگ میں ہوا، تو ایوننگ میں موسٹلی خواتین جو ہے اس میں زیادہ جو ہے ان کی ڈیتھس ہوئی کیونکہ خواتین جو ہے زیادہ تر کچنز میں تھی، تو جس کی وجہ سے ڈیتھس جو ہے خواتین کی زیادہ ہوئی تھی۔ تو ٹائمنگ از ویری مچ امپورٹنٹ ان ارتھ کویک۔ پھر جا کے ہیں ہیومن ڈینسٹی ان دا ایریا، یہ بھی بتایا گیا کہ اگر فرض کے لیے وہاں پہ تھکلی پاپولیٹڈ ایریا ہے، زیادہ لوگ رہ رہے ہیں اور وہاں پہ زلزلہ آ جائیں تو یقیناً جو ہے وہاں پہ زلزلے کی امپیکٹس جو ہیں وہ زیادہ ہوں گی بنسبت ان ایریاز میں جہاں پہ کم لوگ رہ رہے ہوں گے۔ اور نیکسٹ میں ہے بلڈنگ ڈیزائن۔ بلڈنگ ڈیزائن از آلسو ویری امپورٹنٹ کہ اگر فرض کے لیے ایسی جگہ پہ زلزلہ آئے کہ وہاں پہ انفراسٹرکچر
मैसन ने बनाए हैं, आम लोगों ने बनाए हैं, जिस तरह के हम बनाते हैं, ईंटें रख रख के, पत्थर रख रख के दीवार बनाते हैं, घर बनाते हैं, तो कोई प्लानिंग ना हो, कोई बिल्डिंग कोड्स नहीं है, तो डेफिनेटली ऐसे रीजन में भी अगर ज़लज़ला आए, उसके भी नेगेटिव इम्पैक्ट्स जो हैं वो ज़्यादा पड़ती हैं। तो ये 5-6 कुछ पैरामीटर्स थे कि जिनकी बुनियाद पर अगर फ़र्ज़ के लिए आप किसी ज़लज़ले से दूर किलोमीटर्स यानी 1000 किलोमीटर्स भी दूर आप बैठे हैं और किसी जगह पे ज़लज़ला आए, फ़र्ज़ के लिए ईरान में ज़लज़ला हुआ, तुर्की में ज़लज़ला हुआ या पाकिस्तान के किसी हिस्से में ज़लज़ला आया और आपको ये पैरामीटर्स याद है, आपको ये पैरामीटर्स फ़र्ज़ के लिए अंदाज़ा हो गया, तो आप ये जज कर सकते हैं, एग्ज़ैक्टली तो आप मालूम नहीं कर सकते, लेकिन आप जज कर सकते हैं कि इस ज़लज़ले की कितनी जो है इनसे डैमेजेस जो है वो हो सकती है। थैंक यू वेरी मच अगेन फॉर योर पेशेंस कि आपने इस वीडियो को देखा। आप इसको अपने कलीग्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। थैंक यू वेरी मच फॉर योर पेशेंस।